नमः बाप। लोगों की नाफरमानी। सुन ले ऐ इस्राएल, आज तुझे यरदन पार इसलिए जाना है कि तू ऐसी कौमों पर जो तुझसे बड़ी और जोरावर हैं और ऐसे बड़े शहरों पर जिनकी फसीलें आसमान से बातें करती हैं कब्जा करे। वहाँ अनकीम की औलाद हैं जो बड़े बड़े और कदावर लोग हैं। तुझे उनका हाल मालूम है और तूने उनकी बाबत ये कहते सुना है कि बनी अनाक का मुकाबला कौन कर सकता है। बस तू आज के दिन जान ले कि खुदाम तेरा खुदा तेरे आगे आगे भस्म करने वाली आग की तरह पार जा रहा है। वो उनको फना करेगा और वो उनको तेरे आगे पस्त करेगा, ऐसा कि तू उनको निकाल कर जल्द हलाक कर डालेगा, जैसा खुदामंद ने तुझसे कहा है। और जब खुदामंद तेरा खुदा उनको तेरे आगे से निकाल चुके तो तू अपने दिल में ये ना कहना कि मेरी सदाकत के सबब से खुदामंद मुझे इस मुल्क पर कब्जा करने को यहाँ लाया, क्योंकि फिल वाक़या उनकी शरारत के सबब से खुदामंद इन कौमों को तेरे आगे से निकालता है। तू अपनी सदाकत या अपने दिल की रास्ते के सबब से उस मुल्क पर कब्जा करने को नहीं जा रहा है, बल्कि खुदामंद तेरा खुदा इन कौमों की शरारत के बायस इनको तेरे आगे से खारिज करता है, ताकि यूं वो उस वादे को जिसकी कसम उसने तेरे बाप दादा अब्राहम और इसहाक और याकूब से खाई पूरा करे। गर्ज तू समझ ले कि खुदाम तेरा खुदा तेरी सदाकत के सबब से ये अच्छा मुल्क तुझे कब्जा करने के लिए नहीं दे रहा है, क्योंकि तू एक गर्दनकश कौम है। इस बात को याद रख और कभी ना भूल कि तूने खुदामंद अपने खुदा को बियाबान में किस किस तरह गुस्सा दिलाया, बल्कि जब से तुम मुल्क मिस्र से निकले हो तब से इस जगह पहुंचने तक तुम बराबर खुदामंद से बगावत ही करते रहे, और होरब में भी तुमने खुदामंद को गुस्सा दिलाया। चुनाचे खुदामंद नाराज होकर तुमको नेस्त नाबूद करना चाहता था, जब मैं पत्थर की दोनों लोहों को यानी उस अहद की लोहों को जो खुदामंद ने तुमसे बांधा था लेने को पहाड़ पर चढ़ गया, तो मैं 40 दिन और 40 रात वहीं पहाड़ पर रहा और ना रोटी खाई ना पानी पिया। और खुदामंद ने अपने हाथ की लिखी हुई पत्थर की दोनों लोहें मेरे सपुर्द की और उन पर वही बातें लिखी थीं जो खुदामंद ने पहाड़ पर आग के बीच में से मजमे के दिन तुमसे कही थीं। और 40 दिन और 40 रात के बाद खुदामंद ने पत्थर की वो दोनों लोहें यानी अहद की लोहें मुझको दी। और खुदामंद ने मुझसे कहा, उठकर जल्द यहाँ से नीचे जा, क्योंकि तेरे लोग जिनको तू मिस्र से निकाल लाया है बिगड़ गए हैं। वो उस राह से जिसका मैंने उनको हुक्म दिया जल्द बरगश्ता हो गए और अपने लिए एक मूरत ढाल कर बना ली है। और खुदामंद ने मुझसे ये भी कहा कि मैंने इन लोगों को देख लिया, ये गर्दनकश लोग हैं। सो अब तू मुझे इनको हलाक करने दे, ताकि मैं इनका नाम सफाए रोजगार से मिटा डालूं, और मैं तुझसे एक कौम जो इनसे जोरावर और बड़ी हो बनाऊंगा। तब मैं उल्टा फिरा और पहाड़ से नीचे उतरा, और पहाड़ आग से दहक रहा था, और अहद की वो दोनों लोहें मेरे दोनों हाथों में थीं। और मैंने देखा कि तुमने खुदामंद अपने खुदा का गुनाह किया और अपने लिए एक बछड़ा ढाल कर बना लिया है, और बहुत जल्द उस राह से जिसका हुक्म खुदामंद ने तुमको दिया था बरगश्ता हो गए।
تب میں نے ان دونوں لوہوں کو اپنے دونوں ہاتھوں سے لے کر پھینک دیا اور تمہاری آنکھوں کے سامنے ان کو توڑ ڈالا، اور میں پہلے کی طرح 40 دن اور 40 رات خداوند کے آگے اوندھا پڑا رہا۔ میں نے نہ روٹی کھائی نہ پانی پیا، کیونکہ تم سے بڑا گناہ سرزد ہوا تھا، اور خداوند کو غصہ دلانے کے لیے تم نے وہ کام کیا جو اس کی نظر میں برا تھا۔ اور میں خداوند کے قہر اور غضب سے ڈر رہا تھا، کیونکہ وہ تم سے سخت ناراض ہو کر تم کو نیست و نابود کرنے کو تھا۔ لیکن خداوند نے اس بار بھی میری سن لی، اور خداوند ہارون سے ایسا غصے تھا کہ اسے ہلاک کرنا چاہا، پر میں نے اس وقت ہارون کے لیے بھی دعا کی، اور میں نے تمہارے گناہ کو یعنی اس بچھڑے کو جو تم نے بنایا تھا لے کر آگ میں جلایا، پھر اسے کوٹ کوٹ کر ایسا پیسا کہ وہ گرد کی مانند باریک ہو گیا، اور اس کی اس راکھ کو اس ندی میں جو پہاڑ سے نکل کر نیچے بہتی تھی ڈال دیا۔ اور تبیرہ اور مسا اور کبروت حتابہ میں بھی تم نے خداوند کو غصہ دلایا۔ اور جب خداوند نے تم کو قادس برنے سے یہ کہہ کر روانہ کیا کہ جاؤ اور اس ملک پر جو میں نے تم کو دیا ہے قبضہ کرو، تو اس وقت بھی تم نے خداوند اپنے خدا کے حکم کو عدول کیا اور اس پر ایمان نہ لائے اور اس کی بات نہ مانی۔ جس دن سے میری تم سے واقفیت ہوئی ہے، تم برابر خداوند سے سرکشی کرتے رہے ہو، سو وہ 40 دن اور 40 رات جو میں خداوند کے آگے اوندھا پڑا رہا، اسی لیے پڑا رہا کیونکہ خداوند نے کہہ دیا تھا کہ وہ تم کو ہلاک کرے گا۔ اور میں نے خداوند سے یہ دعا کی کہ اے خداوند خدا، تو اپنی قوم اور اپنی میراث کے لوگوں کو، جن کو تو نے اپنی قدرت سے نجات بخشی اور جن کو تو زوراور ہاتھ سے مصر سے نکال لایا، ہلاک نہ کر۔ اپنے خادموں ابراہم اور اسحاق اور یعقوب کو یاد فرما، اور اس قوم کی خودسری اور شرارت اور گناہ پر نظر نہ کر، تا ایسا نہ ہو کہ جس ملک سے تو ہم کو نکال لایا ہے وہاں کے لوگ کہنے لگیں کہ چونکہ خداوند اس ملک میں جس کا وعدہ اس نے ان سے کیا تھا پہنچا نہ سکا، اور چونکہ اسے ان سے نفرت بھی تھی، اس لیے وہ ان کو نکال لے گیا تاکہ ان کو بیابان میں ہلاک کر دے۔ آخر یہ لوگ تیری قوم اور تیری میراث ہیں، جن کو تو اپنے بڑے زور اور بلند بازو سے نکال لایا ہے۔